बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाल ही में चाइना की जानिब से जो अमेरिका की एयर स्पेस में गुब्बारा भेजा गया था, जिसे अमेरिका ने जासूस गुब्बारा करार देकर मार गिराया था, इसके बाद से दोनों ममालिक में इतनी टेंशन बढ़ चुकी है कि दुनिया एक नए दोराहे पर जा खड़ी है। और अब खबर आ रही है कि अमेरिका की एयर स्पेस में अजीब व गरीब ऑब्जेक्ट्स उड़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिन्हें अमेरिका की एयर फोर्स निशाना बनाने की कोशिशें कर रही है। अमेरिका की एयर फोर्स को इस वक्त पूरी तरह अमेरिकी सदर ने हाई अलर्ट कर दिया है और हुक्म दिया है कि जो भी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट नजर आए उसे निशाना बना दिया जाए। लेकिन अमेरिका के अंदर जो 4 फरवरी को चाइना का जासूस गुब्बारा देखा गया था, इसके बाद से मजीद 3 ऐसे वाकयात रोनुमा हुए हैं जिसने अमेरिका को हिलाकर रख दिया है। नाज़रीन इकराम, 10 फरवरी को अमेरिकी रियासत अलास्का के करीब एक यूएफओ को देखा गया था और वो बड़ी तेजी से अमेरिकी एयर स्पेस के अंदर परवाज कर रहा था कि इसे अमेरिकी एयर फोर्स ने निशाना बनाया। इसके बाद 11 फरवरी को फिर से एक नामालूम सी चीज कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर पर उड़ती दिखाई देती है, जो साइज में गुब्बारे से छोटी और सिलेंड्रिकल शेप में होती है, जिसे अमेरिका के फाइटर जेट्स निशाना बनाने का दावा करते हैं। फिर 12 फरवरी को एक और वाकया रोनुमा हो जाता है, जिसके बारे में बताया गया कि एक नामालूम सी चीज नॉर्थ अमेरिका के लेक ह्यूरोन नामी झील के करीब इंतहाई बुलंदी पर परवाजें करती नजर आई। और इसके बारे में अमेरिका के एयर चीफ ने बयान दिया है कि पहला मिसाइल जो हमने फायर किया वो मिस हो गया था, इसे निशाना बनाने के लिए एक और मिसाइल हमें फायर करना पड़ा। यानी इस वक्त अमेरिका की फिजाई हुदूद में दरानदाजी के 4 वाकयात पेश आए हैं, जिनमें से पहला तो चाइनीज गुब्बारे वाला वाकया था, जिसे अमेरिका जासूस गुब्बारा भी कहता है, और इस मामले पर पहले ही दोनों ममालिक में सख्त कशीदगी चल रही है। लेकिन इसके बाद जो 3 बार फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स अमेरिका की एयर स्पेस में नजर आए, इसके बारे में अब तक कुछ पता नहीं चल पा रहा कि ये 3 उड़ने वाली नामालूम चीजें आखिर कहां से आईं। क्या ये उड़न तश्तरियां थीं, या कोई खलाई मखलूक की जानिब से भेजा जाने वाला कोई जहाज था, या किसी तीसरे मुल्क की कारस्तानी थी, इस पर अब तक कुछ पता नहीं चल पा रहा। जबकि अमेरिकी एयरफोर्स के टॉप जनरल जो नॉर्थ अमेरिका को देखते हैं, इनके इस बयान ने भी मजीद तहलका मचा दिया है, जिनका दावा है कि एलियन नामी चीज के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। यानी ये खलाई मखलूक की कारस्तानी भी हो सकती है, जो अक्सर उड़न तश्तरियों में बैठ कर आते हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि चाइनीज गुब्बारे के अलावा जिन 3 ऑब्जेक्ट्स को अमेरिका ने मार गिराने का हाल ही में दावा किया है, इनके तबाहशुदा पार्ट्स अब तक नहीं मिल पा रहे। अमेरिका और कनाडा की एयर फोर्स मिलकर पूरी कोशिश कर रही है कि किसी तरह इनके पार्ट्स मिलें, लेकिन कोई एक पार्ट भी नहीं मिल पाया। और इस मामले ने मजीद सवालात खड़े कर दिए हैं कि क्या अमेरिकी एयर फोर्स फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स को निशाना बनाने में कामयाब रही है या नहीं। अगर इन्हें कामयाबी से निशाना बनाया गया है तो इसका मलबा आखिर किधर चला गया। 3 में से किसी एक ऑब्जेक्ट का अब तक सुराग नहीं मिल पाया। इसीलिए अब खलाई मखलूक और उड़न तश्तरियों के हवाले से चेमा गोइयां होना शुरू हो गई हैं, क्योंकि आमतौर पर यह देखा गया है कि यूएफओ, जिसे नामालूम उड़ने वाली चीज कहा जाता है, इसे अब तक कोई भी निशाना नहीं बना सका, क्योंकि ये काफी तेजी से परवाज करते हैं। तो अमेरिका का ये दावा कि इसने यूएफओ को मार गिराया है, इस दावे में कितनी सच्चाई हो सकती है। और अहम बात यह है कि अब तक किसी भी मुल्क ने यह क्लेम नहीं किया कि उन्होंने कुछ ऐसी चीज अमेरिका की एयर स्पेस में भेजी है जिसने मामले को मजीद संगीन कर दिया है। अमेरिकी एयर फोर्स को यह समझ नहीं आ रही कि ये नामालूम उड़ने वाले ऑब्जेक्ट्स आखिर कहां से आ गए। वाज़ेह है कि इससे पहले भी कई बार अमेरिकी शहरियों को आसमान पर नामालूम सी चीजें उड़ती हुई नजर आईं, जिन्हें आम जबान में यूएफओ कहा जाता है, जिसका मतलब है कि यूएफओ नामी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट मगरबी ममालिक की फिजाओं में ज्यादातर दिखाई देते हैं, और इनकी रफ्तार इतनी तेज होती है कि ये किसी भी फाइटर जेट्स की पकड़ में नहीं आते। इसीलिए इसके बारे में आम ख्याल ये पाया जाता है कि ये खलाई मखलूक की उड़न तश्तरियाँ होती हैं, जो इंतहाई बर्क रफ्तारी से सफ़र करती हैं, और डिफेंस सिस्टम से इन्हें निशाना बनाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। लिहाजा अब की बार ये सवाल अमेरिका में उठाया जा रहा है कि 4 फरवरी को चाइना की जानिब से जासूस गुब्बारे को तो अमेरिका ने डिटेक्ट कर लिया था, जिसे निशाना बनाकर इसके मलबे को अमेरिका ने कब्जे में लेकर तफ्तीश भी शुरू कर दी है। लेकिन इसके बाद 10 फरवरी, 11 फरवरी और 12 फरवरी को अमेरिका की एयर स्पेस में जो यूएफओज नजर आए, वो आखिर किसने भेजे हैं, और उनके मुतालिक मालूमात अब तक अमेरिकी एयर फोर्स को क्यों नहीं मिल पा रही। हैरान कुन बात यह है कि अमेरिकी एयर फोर्स का कहना है कि 3 ऑब्जेक्ट्स जिनको अमेरिका ने निशाना बनाने की कोशिश की, इनमें से एक उड़ने वाली गाड़ी की मानिंद था। यानी अमेरिकी एयर फोर्स को उड़ती हुई गाड़ी नजर आई, जो 40,000 फीट की बुलंदी पर परवाज कर रही थी, और इसकी डायरेक्शन नॉर्थ पोल की जानिब थी, जहां गैर आबाद बर्फानी इलाका शुरू हो जाता है।
اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے اندر سے کوئی ریڈیشن نہیں نکل رہا تھا، اسی لیے اس نے سب کو حیران کر دیا ہے، کیونکہ عام طور پر جب جہاز یا میزائل فضا میں اڑتا ہے تو اس میں پروپلجن سسٹم نصب ہوتا ہے جو آبجیکٹ کو آگے کی جانب پش کرتا ہے اور اس میں سے کچھ ریڈیشن بھی خارج ہوتا ہے، لیکن گاڑی کی مانند جو اڑتی ہوئی چیز امریکی ایئر فورس کو نظر آئی اس میں کوئی انجن یا کنٹرول سسٹم نہیں تھا، یہ بغیر پروپلجن سسٹم کے پرواز کر رہا تھا اور اسی لیے اس چیز نے امریکی ایئر فورس کو حیران کر دیا ہے۔ اس کے بعد 11 فروری کو کینیڈا کے یوکون ٹیریٹری پر ایک اور اڑتی ہوئی چیز نظر آئی جو سلنڈریکل شیپ میں تھی، اس کے بارے میں بھی اب تک کچھ پتہ نہیں چلا، جبکہ 12 فروری کو جو اڑتی ہوئی چیز نظر آئی جسے نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی اس کے متعلق امریکہ کا کہنا تھا کہ یہ تکون نامی چیز اڑن تشتری کی مانند تھی اور اس میں کوئی سینسر نصب نہیں تھا۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ اس کے جہاز نشانہ بنانے کے لیے جیسے ہی فضا میں اڑے تو اچانک یہ تکون نما چیز غائب ہو گئی اور مغرب کے وقت چونکہ اندھیرا تھا اسی لیے اس کا پتہ نہیں چل سکا، لیکن اگلے ہی دن مونٹانا نامی ریاست کے قریب اسے دوبارہ سے ڈیٹیکٹ کیا گیا اور وہیں پر اسے نشانہ بنایا گیا۔ امریکہ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ یہ فلائنگ آبجیکٹ میشیگن میں واقع امریکہ کی حساس ملٹری تنصیبات کے قریب پرواز کر رہا تھا، اسی لیے یہ معاملہ اور بھی سنگین ہوتا جا رہا ہے اور اب امریکی کانگریس اور پینٹاگون میں سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا یہ اڑن تشتریاں ہیں یا اڑن تشتریوں کی آڑ میں کوئی منی ڈرون ٹائپ کی چیز ہے جو دشمن ممالک کی جانب سے امریکہ کی فضائی حدود میں جاسوسی کے لیے بھیجا جا رہا ہے، اور امریکہ کے لیے مشکل یہ ہے کہ یہ سائز میں اتنے چھوٹے ہیں کہ انہیں شناخت کر کے نشانہ بنانا انتہائی مشکل ہے اور ان کی پروازیں حساس ملٹری تنصیبات کے قریب ہو رہی ہیں جہاں امریکہ کے نیوکلیئر اثاثے اور میزائل تنصیبات واقع ہیں، اور یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اصل میں یوکرین کی اگلی لڑائی امریکہ اور کینیڈا کی دہلیز پر پہنچائی جا رہی ہے، جس کے متعلق روسی صدر پیوٹن نے گزشتہ دنوں امریکہ اور نیٹو کو کھلی دھمکی دی تھی کہ اب یوکرین کی لڑائی پورے خطے کو لپیٹ میں لینے جا رہی ہے اور اس میں نیٹو ممالک اور امریکہ بھی زد میں آئیں گے۔ اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ نیٹو نے یوکرین کو تباہ کن ہتھیار دینے کا آغاز کر دیا ہے۔ نیٹو نے ایئر ڈیفنس سسٹم، اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل اور جنگی جہازوں کی سپلائی شروع کر دی ہے تاکہ کسی طرح جنگ کا پانسا پلٹا جائے، اور روس کے خلاف اسپرنگ آفینسو شروع کیا جا رہا ہے، جبکہ روس نے فیصلہ کن لڑائی کی تیاریاں شروع کر دی ہیں، ہزاروں رضاکار بھی یوکرین میں اتار دیے ہیں۔ روس نے بڑی تعداد میں سونا اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے تاکہ مغرب کے مالیاتی نظام سے روس کو نکال کر الگ سے کرنسی لانچ کی جائے، یعنی کھیل اس وقت بڑا پیچیدہ ہونے جا رہا ہے، اور اس صورتحال میں چائنا کے خلاف پورا مغرب کولڈ وار شروع کرنے جا رہا ہے تاکہ چین کی معیشت کو کاری ضرب لگا کر اسے تائیوان اور ساؤتھ چائنا سمیت کئی ایشوز پر پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا جائے، اور اس مقصد کے لیے امریکہ نے حال ہی میں فلپائن سے ملٹری بیس لینے کا معاہدہ کر لیا ہے، جس کے بعد امریکہ اور چائنا کی براہ راست لڑائی شروع ہو سکتی ہے۔ اسی لیے چائنا نے پوری طرح جنگی تیاریاں شروع کر دی ہیں، اور حال ہی میں جو چین نے جاسوس غبارہ امریکہ کی فضائی حدود میں بھیج کر حساس تنصیبات کا جائزہ لیا تھا، یہ اصل میں امریکہ کے خلاف جنگی تیاریوں کا تسلسل ہے، اور امریکہ کو براہ راست پیغام ہے کہ یہ جنگ ساؤتھ چائنا سی کی بجائے امریکہ میں لڑی جائے گی، جبکہ اب یہ کنفرم رپورٹ آ چکی ہے کہ چائنا کئی بار تائیوان اور امریکی جزیرے گوام میں جاسوس غبارے روانہ کر چکا ہے، جس کے متعلق امریکہ کے ڈیفنس سسٹم سراغ نہیں لگا پائے، اور اب چائنا نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ بھی ہماری ایئر اسپیس میں کئی بار غبارے بھیج چکا ہے، اسی لیے اگر ہم غبارے امریکہ کی جانب بھیجتے ہیں تو یہ اصل میں امریکہ کے اقدامات کا جواب ہے۔ ناظرین کرام، اس دوران فلپائن کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ چائنا نے اس کی کشتی پر لیزر سے حملہ کیا ہے اور اس کے ذریعے ہمارے عملے کی آنکھیں اندھی کر کے ساؤتھ چائنا سی کے متنازع پانی میں ہماری نقل و حرکت کو روکنے کی کوشش کی گئی، یعنی اب چائنا نے غیر روایتی ہتھیاروں کا استعمال شروع کر دیا ہے، جبکہ اس سے پہلے چائنا نے آسٹریلیا کے فوجی جہاز کو لیزر سے نشانہ بنایا تھا اور اس پر دونوں ممالک کے درمیان سخت تناؤ پیدا ہو گیا تھا۔ واضح ہے کہ چائنا کو اب یہ احساس ہو چکا ہے کہ اس کے خلاف بڑے پیمانے پر امریکہ اور اس کے اتحادی صف بندیاں کر رہے ہیں، اور اس کا جواب دینا چائنا کے لیے اب مجبوری بنتا جا رہا ہے۔ چین کی جانب سے غیر روایتی ہتھیاروں کا استعمال ہو یا امریکہ کی فضائی حدود میں پیش آنے والے غیر معمولی واقعات ہوں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ چائنا اور رشیا اب اس لڑائی کو امریکہ اور کینیڈا کی دہلیز پر لے جانا چاہتے ہیں تاکہ امریکہ اور نیٹو کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا جائے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔